अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अनदर वीडियो। आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ अपने 70वें रोज़े की रूटीन कि मैंने 70वें रोज़े में क्या क्या किया। आप सभी को पता है कि पिछले कई दिनों से मैं आपके साथ इसी तरह की वीडियो शेयर करती हूँ, तो आज भी ऐसे ही शेयर करूँगी। साथ ही साथ हम बात करेंगे कि इंसान की कामयाबी असल में क्या चीज़ है। मैं, आप, पूरी दुनिया, हम किस चीज़ के पीछे भाग रहे हैं, ये फ्रॉड, ये सब कुछ क्या है, तो इसके ऊपर डिस्कस करेंगे। और चलो स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को। सहरी करने के बाद जो है ऑफ कोर्स हर बंदा जो है वो सो जाता है, और उसके बाद जब हम जागते हैं ना, तो सबसे पहला काम क्या होता है कि मैं पौधों को पानी देती हूँ। सूरज की रोशनी निकलने से पहले पहले पौधों को पानी देना बहुत ज़रूरी है, इससे आपके प्लांट जो है वो हेल्दी होते हैं। इसके बाद जो है बच्चों के लिए नाश्ता प्रिपेयर किया जाता है। वो रोज़ा, जितने बच्चे जो हैं वो रोज़ा नहीं रखते, उनके लिए नाश्ता प्रिपेयर करना जो है वो दिन के जो कामों में सबसे पहला काम होता है। इसके बाद जो है नाश्ता प्रिपेयर करने के बाद आपको पता है ऑफ कोर्स ख़वातीन का काम होता है डेली के मल्टीटास्किंग काम करने होते हैं। लेकिन उससे भी पहले मैंने अगर अफ्तारी में कोई मीठा बनाना हो तो मैं पहले मीठा बनाती हूँ। उसकी वजह ये है कि एक तो ये ठंडा हो जाता है, और सेकंड कि ये बिल्कुल स्टेबल इन्वायरमेंट पे आ जाता है। स्टेबल इन्वायरमेंट बहुत ज़रूरी है। फ्रिज की चीज़ें बिल्कुल नहीं खानी चाहिए, बल्कि नॉर्मल टेम्परेचर की चीज़ें खानी चाहिए। इंसान का जिस्म जो है इससे सही रहता है। सेकंड, मीठे पे टाइम बहुत लगता है, तो पहले बना ले तो बेस्ट है। अब इसको मीठे को गार्निश करना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बच्चों को अट्रैक्ट करना भी एक काम है। बच्चे इजीली नहीं खाते, आजकल के बच्चे बहुत वो जो है वो डिफ़िकल्ट होता है इनको खाना खिलाना। तो माँ बाप जो है वो अक्सर परेशान रहते हैं जी बच्चों को कैसे खाना खिलाएं। तो मेरा ख्याल है कि अगर आप कोई भी चीज़ बच्चों को अच्छी प्रेजेंटेशन के साथ दें तो वो ज़रूर खाएं। अब आज की इफ्तारी में जो मैंने सालन प्रिपेयर करना था वो मैंने करने थे कोफ्ते। हालाँकि मेरा बिल्कुल प्लान नहीं था, मैं पहले जो था वो चिकन कढ़ाई प्रिपेयर करने वाली थी, लेकिन अचानक मुझे ख़्याल आया कि आज कोफ्ते बना लेते हैं, बच्चे जो हैं बड़े शौक से खाते हैं। तो इसलिए मैंने क्या किया, मैंने चिकन में से बोनलेस गोश्त को निकाल लिया। तकरीबन हाफ़ केजी जो चिकन था वो मैंने निकाला था। इसके अंदर मैंने डाले हैं जी लहसुन के जवे 4 से 5 अदद, और इसके बाद मैंने डाली हैं जी हरी मिर्चें 4 से 5 अदद। तमाम चीज़ों को आपने क्या करना है, चॉप कर लेना है। अब बहुत सारे लोग ऐसे हैं मेरी तरह जिनके पास चॉपर मशीन नहीं है, तो उनको क्या करना है, इस तरह की मशीन आप लोग देख सकते हो, ये हैंड ब्लेंडर है। ये हर किसी के पास है, मेरा ख़्याल है। तो अगर नहीं भी तो आस-पास के लोगों के पास ज़रूर होगी। आपने क्या करना है, आपने चिकन लेना है और इसके अंदर इसको क्या कर लेना है, इसको चॉप कर लेना है। एंड अल्हम्दुलिल्लाह मैंने इसी के अंदर चॉप किया है। मैं चूँकि एक हाथ से वीडियो बना रही हूँ, तो इसलिए आप लोगों ने इसको ऐसे करके देख लेना है, इससे बन जाता है, ठीक है? ये कोई फेक नहीं है। तो इसके बाद आपने क्या करना है, कोफ्ते अक्सर लोगों के टूट जाते हैं, उसकी वजह ये है कि हम जो बेसन डालते हैं ना, ये हम भुना हुआ नहीं डालते, हम कच्चा डाल देते हैं। तो सबसे पहले आपने इसको रोस्ट कर लेना है, इसके बाद आपने डालने हैं मिर्च मसाले। इसमें मैंने डाला है नमक, खुश्क धनिया, लाल मिर्च पाउडर और दरदरा मिर्च। तमाम चीज़ों को डाल के आपने इसको अच्छे से मिक्स करना है कोफ्तों के अंदर। हाथों को थोड़ा-सा ऑयल लगा लें और वन बाय वन कोफ्ते बनाते जाएँ। एक और इम्पोर्टेंट बात, अगर आप हाफ़ केजी कीमा ले रहे हैं चिकन का, तो आप कम से कम इससे जो है वो 17 से 18 जो कोफ्ते रेडी कर सकते हैं। लेकिन अगर आप 1 केजी ले रहे हैं ये चिकन का कीमा, चिकन ले रहे हैं सॉरी, तो आप इससे 35 टू 37 जो है वो कोफ्ते प्रिपेयर कर सकते हैं। ठीक है? ये बड़ी इम्पोर्टेंट चीज़ है। तो अगर आपके पास कोई 20-25 बंदे आ जाते हैं, आप 1 किलो चिकन ले तो आप कोफ्ते जो हैं प्रिपेयर करके उन सबको निपटा सकते हैं। ठीक है? तो साथ में कुछ और भी बनाना है, खाली कोफ्ते नहीं बनाने। तो अच्छा जी, यहाँ पे ना हम कोफ्तों को शैलो फ्राई कर लेंगे। शैलो फ्राई आप लोग समझते हो कि शैलो फ्राई क्या होता है। अच्छा, अब इम्पोर्टेंट बात, जो मैंने टॉपिक आपको बताया था कि कामयाबी इंसान की क्या है। मेरी उम्र जो है वो 30 के लगभग है, और अभी तक जो मैंने ऑब्ज़र्व किया है, इंसान की कामयाबी क्या है? इंसान की कामयाबी देखने में लगता है कि वो फ़लाँ बंदा कामयाब है, फ़लाँ बंदा कामयाब है। तो असल में क्या है कि इंसान कोई भी इस दुनिया में सैटिस्फाइड नहीं है।
ہر بندے کو اگلے کام کی دوڑ ہے، وہ سمجھتا ہے کہ میں اگلا کام کر لوں گا تو پتہ نہیں میں کیا بن جاؤں گا، میں یہ کام کر لوں گا تو پتہ نہیں کیا بن جاؤں گا۔ ایسا کچھ نہیں ہے، یہ سب فیک ہے، سب جو ہے وہ فراڈ ہے۔ انسان کی زندگی میں کامیابی جو ہے یہ کچھ بھی نہیں ہوتا، ٹھیک ہے؟ ہاں، آپ کو اسٹرگل کرنی چاہیے، آپ کو محنت کرنی چاہیے، آپ کو چیزیں اچیو کرنی چاہیے، لیکن جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو دے دیا آپ اس پہ خوش ہو جائیں، اللہ کا شکر ادا کریں۔ جب ہم بچے تھے نا تب ہم یہی سمجھتے تھے کہ ہم بڑے ہو کے پتہ نہیں ہم کیا کر لیں گے، لیکن بڑے ہو گئے ہیں تو ہم کہتے تھے وہی بچپن کا دور اچھا تھا۔ جب انسان کی شادی نہیں نہ ہوتی تو انسان بڑا کریوسٹی میں ہوتا ہے، انسان کہتا ہے پتہ نہیں شادی ہوگی تو کیا کر ہو جائے گا، لیکن جب وہ ہو جاتی ہے تو انسان کا وہ بھی بھرم ٹوٹ جاتا ہے۔ اسی طرح جب انسان کے بچے نہیں ہوتے تو انسان سمجھتا ہے شاید پتہ نہیں میرے پاس بچے نہیں ہیں تو میں بڑا وہ ہوں، لیکن جب بچے آ جاتے ہیں تو انسان کا فوکس سارا ہٹ جاتا ہے اپنے سے۔ بچوں کی تعلیم و تربیت میں ہم سب کچھ لگا دیتے ہیں، بچے جوان کرتے ہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ اگر ہمارے بچے تعلیم نہ حاصل کی یا ہمارے بچوں کے پاس یہ نہ ہوا تو نہ جانے پتہ نہیں کیا ہو جائے گا۔ ایسا کچھ نہیں ہوتا، انسان کو محنت ضرور کرنی چاہیے، لیکن ایسا انسان ہر چیز کے پیچھے دوڑتا رہتا ہے، ٹھیک ہے؟ انسان جو ہے وہ جب جوان ہوتا ہے تو سمجھتا ہے کہ بڑھاپے میں جائیں گے، نماز پڑھیں گے، یہ کریں گے وہ کریں گے، لیکن ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ہمارے اوپر بڑھاپا آنا بھی ہے کہ نہیں آنا۔ اس سے بہتر یہ نہیں ہے کہ انسان اللہ کا شکر ادا کرے، جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا ہے آپ اس کے اوپر سیٹسفائیڈ ہو جائیں، اور یقین مانیے کہ میں نے بہت اعلیٰ تعلیم حاصل کی ہے، آج کل میں جاب نہیں کرتی، میں پھر بھی اللہ تعالیٰ کی شکر گزار ہوں۔ میں اللہ تعالیٰ کا جتنا شکر ادا کروں وہ کم ہے، میں اپنی زندگی سے بہت زیادہ سیٹسفائیڈ ہوں۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ میں اس بات کو سمجھ چکی ہوں، میں اتنی سی عمر میں یہ ساری باتیں سمجھ لی ہیں کہ انسان کی کامیابی کا راز یہ نہیں ہے جو ہم سمجھتے ہیں، بلکہ انسان کی کامیابی کا راز یہ ہے کہ ایک دن ہم نے اس دنیا سے چلے جانا ہے، اور جو کام ہم اس دنیا میں کرتے ہیں، کیسا بیہیویئر رکھتے ہیں لوگوں کے ساتھ، وہ بہت میٹر کرتا ہے، اور آخرت میں بھی یہی انسان سے پوچھا جانا ہے۔ تو بہتر ہے کہ میں آپ ہم سب مل کے یہ عہد کریں کہ ہم جو ہے وہ آخرت کی تیاری کریں گے، لوگوں کے ساتھ اپنا برتاؤ اچھا رکھیں گے، آگے کی دوڑ میں پیچھے کو نہیں بھولیں گے، لوگوں کے ساتھ جو دکھاوا ہے یہ نہیں کریں گے، کسی کا نقصان نہیں کریں گے، یہ سب ہی انسان کی کامیابی ہے۔ بچوں کی تعلیم و تربیت پہ ضرور فوکس کریں، لیکن یہ ہرگز مت سوچیں کہ آپ کے بچے کسی سے پیچھے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ میں نے جی کوفتے ریڈی کر لیے ہیں، میں آپ کو ایکسپلین نہیں کر سکی، آپ لوگوں نے دیکھا ہی ہوگا کہ کیسے پریپیئر کرے ہیں۔ اصل جو ریسپی تھی وہ میں نے آپ کو بتا دی تھی، اب مسالہ پریپیئر کرنا تھا، یہ سب خواتین کو پتہ ہے کہ مسالہ کیسے پریپیئر کرتے ہیں۔ تو آج میں نے جی مہندی پریپیئر کی تھی تو میرا بڑا دل چاہا کہ مہندی ہاتھوں پہ لگاؤں، تو مجھے بڑی پسند ہے تو میں نے وہ بھی لگا لی۔ اس کے بعد پودے جو ہیں ان کو رکھنا مجھے بہت زیادہ اچھا لگتا ہے، کیونکہ انسان کو ذہنی سکون ملتا ہے۔ یہ ایک ایسے جاندار ہیں، ایسے چیز ہے جو آپ کے ذہن کو سکون دیتی ہے، تو ان کے لیے میں ساتھ ساتھ فرٹیلائزر بھی تیار کرتی رہتی ہوں، اس کے اوپر میں آپ کو ڈیٹیل کے ساتھ بتاؤں گی۔ تو ویڈیو کافی لمبی ہو رہی ہے، آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہو۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، اور مجھے لازماً بتانا ہے کہ آپ جو ہے آپ کیا کرتی ہیں گھر میں، آپ کیا سمجھتی ہیں کہ کامیابی کیا ہے اصل میں۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ۔